बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, इंसान और जानवरों के दरमियान नफ़रत और मोहब्बत का रिश्ता अरसा दराज से चला आ रहा है। टाइगर्स के लिए कहा जाता है कि इनने इंसानों को बहुत नुकसान पहुंचाया है, लेकिन हकीकत इसके उलट ही है। हर साल तकरीबन 40 से 50 लोग टाइगर की वजह से मर जाते हैं, जबकि हर साल 100 से भी ज़्यादा टाइगर्स को इंसान मार देते हैं। टाइगर्स के इंसानों पर हमला करने की सबसे बड़ी वजह टाइगर्स और इंसान का टाइगर के कुदरती घरों के तबाह होने की वजह से अक्सर होने वाला आमना सामना है। ऐसी ही कहानी इस मादा टाइगर की भी है, जो कि रूसी फ़ौज के कुछ सिपाहियों के पास मदद लेने आई। लेकिन इन सिपाहियों ने इसके साथ क्या सलूक किया और इस वाक़े का क्या नतीजा निकला, ये सब बड़ा ही दिलचस्प है और आज की वीडियो में हम नाजरीन को इसी बारे में बताएंगे। नाज़रीन गिरामी, जानवर किस कदर होशियार और अक्लमंद होते हैं इस बात से कोई नाआशिना नहीं है और ज़रूरत पड़ने पर वो इंसानों की मदद हासिल करने की कोशिश करने से भी पीछे नहीं हटते। रूस के इस यकबस्ता इलाके में सर्दियों का मौसम इन ड्यूटी पर मामूर फ़ौजियों के लिए बड़ा ही सख्त होता है। अगरचे इस इलाके में इन फ़ौजियों को दुश्मन का खौफ नहीं होता, लेकिन इस इलाके का सख्त मौसम और आबादी से दूरी इस इलाके में ड्यूटी को बहुत ही मुश्किल बना देती है। और इसके अलावा जंगली और खूंखार जानवरों का ख़तरा पहले से मुश्किल फ़ौजी ड्यूटी को मज़ीद मुश्किल बनाने के लिए काफ़ी है। इस इलाके में ड्यूटी पर मामूर सिपाही ने एक दिन एक बड़ा ही अजीब मंजर देखा। उसने देखा कि उनकी फ़ौजी बैरक के बाहर एक मादा टाइगर तकरीबन 1 घंटे तक खड़ी रही। उसके लिए ये सारा माजरा बड़ा ही पुरस्कार था। पहले तो उसने सोचा कि शायद ये भूखी हो, लेकिन उन्हें यह पता चलने में कुछ दिन लग गए कि ये मुश्किल में गिरफ़्तार है और मदद के लिए पुकार रही है। इस टाइगर का इन फ़ौजियों की बैरक्स के सामने खड़े रहने का सिलसिला तकरीबन 3 दिन तक चलता रहा। इन दिनों में इस मादा टाइगर की एक ही रूटीन थी। ये जंगल से आती और फ़ौजियों की बैरक्स के सामने खड़ी रहती, जैसे किसी का इंतज़ार कर रही हो या कुछ कहना समझाना चाह रही हो, और फिर मायूसी के आलम में आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते वापस सफ़ेद चादर ओढ़े घने जंगल में गायब हो जाती। इस सिपाही को इस मादा टाइगर की इस हरकत से बड़ी ही तशवीश हुई। उस सिपाही ने अपने दोस्तों को यह सारा माजरा बताया। उन्हें काफ़ी बहस के बाद ये फ़ैसला किया कि हो सकता है यह हमें कुछ समझाना चाह रही हो, इसलिए हमें इसका पीछा करना चाहिए। आज जब वो टाइग्रेस हस्बे मामूल उस जगह आकर खड़ी हुई तो ये फ़ौजी एक मुनासिब फासले से उसकी तरफ आए और उनको देखकर ये टाइग्रेस आहिस्ता आहिस्ता जंगल की तरफ चलने लगी। इस दौरान वो बार बार पीछे मुड़कर भी देखती, जैसे उस बेज़बान का यह इशारा हो कि मेरा पीछा करते रहो। अब ये लोग इसके पीछे तेज़ तेज़ कदम उठाते चल रहे थे। अब ये मादा टाइगर जंगल के घने हिस्से में दाखिल हो चुकी थी और इन सिपाहियों को भी यकीन हो चुका था कि ये उनकी किसी मामले में मदद चाहती है। उनके दिल के किसी कोने में इस बात का खौफ भी मौजूद था कि न जाने कब इस मादा टाइगर का मूड बदल जाए और इससे पहले कि हम कुछ कर सकें ये हमें अपना लुकमा बना चुकी हो। मौसम की शिद्दत अब उनके लिए चलना महाल कर रही थी, लेकिन इन सिपाहियों का अज़्म आज पुख्ता था और वो इस राज को जानने के लिए मौसम की परवाह किए बगैर इसके पीछे चलते रहे। इनको इस घने जंगल और बर्फ़ की मोटी तह पर चलते हुए तकरीबन 3 घंटे हो चुके थे। उनमें से एक सिपाही आखिर बोल पड़ा कि हमें अब वापस जाना चाहिए, क्योंकि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। लगता है ये टाइग्रेस हमें किसी तरह फंसाना चाह रही हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आगे इसके गिरोह के और भी टाइगर घात लगा कर बैठे हों और हमें अपना शिकार कर लें। दूसरे सिपाही ने कुछ सोचकर अपने साथी को कहा कि हम काफ़ी देर से इसके पीछे चल रहे हैं। अगर हम अभी वापस चले गए तो हमारी सारी मेहनत ज़ाया हो गई, इसलिए थोड़ा सा और चल कर देखते हैं, क्या पता हमें पता चल ही जाए कि यह सारा माजरा क्या है। हाथ से इशारा करके उसने बताया कि अगर उस जगह तक हमें किसी चीज़ का सुराग न मिला तो फिर मैं तुम्हें आगे चलने का नहीं कहूँगा और हम वापस आ जाएंगे। इसी असना में अचानक उन्हें दूर किसी जिंदा चीज़ की हरकत नज़र आई, जिसे देखकर उनने अपनी बंदूक सीधी कर ली, क्योंकि उन्हें अब अंदाज़ा हो चुका था कि वो मतलूबा जगह तक पहुँचने वाले हैं। उन्हें गौर किया तो उन्हें समझ आई कि ये कोई शिकारी हैं जिनके हाथ में एक हिरन है और वो इस हिरन को उठाकर इस झोंपड़ी में दाखिल हो गए। अब इन दोनों सिपाहियों को कुछ कुछ मामला समझ आ रहा था। उनने उनकी नज़र में आए बगैर एक तरफ से छुपकर इस झोंपड़ी में दाखिल होने का फैसला किया। छुपते छुपते वो इस झोंपड़ी में पहुंच गए और इसके बाद वो पूरी रफ्तार के साथ इस झोंपड़ी में घुस गए। आगे उनने जो देखा वो देखकर किसी का भी दिल मोम हो जाए। उनने झोंपड़ी में 3 चीनी शिकारियों को देखा, जो कि गैर कानूनी शिकार करने अक्सर उनकी सरहद में घुस आया करते थे, और उनके पास फर्श पर 3 मरे हुए हिरनों की लाशें भी पड़ी थीं। उन्हें अभी तक इस मादा टाइगर की उनको इस जगह तक लाने की वजह नहीं पता चली थी। उनने इन तीनों शिकारियों को गिरफ्तार कर लिया और इस झोंपड़ी की तलाशी लेने लगे। तलाशी लेने पर उन्हें एक कोने में एक छोटा सा पिंजरा नजर आया, जिसमें टाइगर के 2 मासूम से बच्चे मौजूद थे।
اب ان کو اس مادہ ٹائیگر کی ان سے مدد کی کوششوں کی وجہ پتہ چل چکی تھی۔ ان نے ان دونوں بچوں کو باہر لا کر آزاد کر دیا اور آن کی آن میں وہ اپنی منتظر ماں سے مل چکے تھے۔ چڑیا گھر والے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو چڑیا گھر میں اٹریکٹ کرنے کے لیے ہفتے میں 2 دن اس ٹائیگر کو زندہ شکار ڈالتے ہیں۔ زندہ جانور کو چڑیا گھر میں ٹائیگر کے ذریعے شکار ہوتا دیکھنے کے لیے لوگوں نے چڑیا گھر کا رخ تو کیا، لیکن کسے معلوم تھا کہ اگر یہ ٹائیگر اس کے اپوزٹ بیہیو کرے تو اس سے بھی زیادہ لوگوں کا رش چڑیا گھر میں لگ سکتا ہے۔ ایک دن اس زندہ بکری کو بھی لوگوں کی تفریح کے لیے اس ٹائیگر کے پنجرے میں ڈال دیا گیا۔ ان کا پلان یہ تھا کہ بکری اس ٹائیگر کا شکار بنے گی اور لوگ بھی اس ٹائیگر کو شکار کرتے ہوئے دیکھ سکیں گے، لیکن اس ٹائیگر نے اس بکری کا شکار نہیں کیا۔ یہ بکری بھی حیران کن طور پر اس ٹائیگر سے بالکل خوفزدہ نظر نہیں آ رہی تھی اور اپنے سینگ نیچے کر کے اس پر حملہ کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ بکری کی یہ حرکت بالکل مافوق الفطرت تھی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ بکری اس ٹائیگر سے بھاگتی اور یہ ٹائیگر اس کا تعاقب کرتا اور اسے پکڑ کر مار ڈالتا، لیکن یہ تمام تھیوریز اس کیس میں بالکل غلط ثابت ہوتی نظر آ رہی تھیں۔ نہ تو اس ٹائیگر نے اس پر حملہ کیا اور نہ ہی اس بکری کو اس ٹائیگر سے دور بھاگتے ہوئے دیکھا گیا۔ اس بکری نے یہیں پر بس نہیں کی، بلکہ جس جگہ یہ ٹائیگر سوتا تھا اس جگہ جا کر گھس گئی اور اس وجہ سے اس ٹائیگر کو ساری رات اپنے گھر کے چھت پر لیٹ کر گزارنی پڑی۔ اس چڑیا گھر کے ڈائریکٹر ڈیمیٹری میزنٹسیو کا کہنا ہے کہ ہم اس ٹائیگر کو ہفتے میں 2 بار زندہ شکار دیتے ہیں اور پچھلے 3 سالوں میں ہم نے اسے کئی ایک بکریاں، بھیڑیں، مرغے اور خرگوش کا شکار کرنے کے لیے دیے ہیں، لیکن ماں سوائے ایک بار کے اس ٹائیگر نے کبھی بھی اپنے شکار کو ریجیکٹ نہیں کیا۔ ایک بار اس نے ایک بکری کو نہیں کھایا، لیکن اگلے ہی دن علل صبح اس نے اس کا شکار کر لیا۔ لیکن اس دن جب اس بکری کو ان نے اس ٹائیگر کے پنجرے میں ڈالا تو اس ٹائیگر نے بے حد عجیب طرح بیہیو کیا اور اس بکری نے بھی۔ اس بکری نے جب اس ٹائیگر کے سامنے اتنی جرأت کا مظاہرہ کیا تو اس کی شکاری کی خصلت ختم ہو گئی، لیکن اس توقع کے باوجود کہ دوسری بکری کی طرح اس کو بھی اگلے دن صبح یہ ٹائیگر شکار کر لے گا، اس ٹائیگر نے اگلے دن بھی اس بکری کو کچھ نہیں کہا۔ ان زو کیپرز نے جتنا بھی جانوروں کے بیہیویئر کے بارے میں سیکھا اور سمجھا تھا وہ انہیں غلط ہوتا نظر آ رہا تھا، لیکن انہیں ابھی اور بھی دیکھنا تھا۔ ان لوگوں کو یقیناً اپنی نظروں پر یقین نہیں آیا ہوگا جب اگلے دن اس بکری کی لاش کے بجائے انہیں یہ ٹائیگر اس کے ساتھ کھیلتا ہوا نظر آیا۔ ان نے بھی اس ٹائیگر کو اس بکری کو کھانے پر مجبور نہیں کیا اور اس کو گوشت ڈالنے لگے۔ یہ خبر جب میڈیا پر آئی تو اس چڑیا گھر میں شکار اور شکاری کے درمیان ہونے والی اس مافوق الفطرت دوستی کو دیکھنے آنے والوں کا تانتا بند گیا۔ ڈیمیٹری میزنٹسیو نے بتایا کہ نئے سال کی چھٹیوں میں ہی صرف ان دونوں کی دوستی کو دیکھنے کے لیے 3000 لوگ آئے اور اتنے کم وقت میں کبھی بھی اتنے زیادہ لوگ ہمارے چڑیا گھر میں نہیں آئے۔ چڑیا گھر والوں کو بھی فائدہ ہونے لگا اور ان دونوں جانوروں کی دوستی پروان چڑھنے لگی۔ چڑیا گھر والوں نے بتایا کہ اس دوستی کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اس ٹائیگر کو شکار کے لیے پھر کبھی بکری نہ دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ وہ اس کو گوشت کے ٹکڑے اور ہفتے میں 2 بار لائیو شکار کے لیے دیگر جانور دینے لگے تاکہ کہیں اس بکری کے لیے اس کی شکاری انسٹنکٹس نہ جاگ جائیں۔ تمام لوگوں کو اچھی طرح سے سرو کرنے کے لیے ان کو اپنے چھٹی پر گئے سٹاف کی چھٹیاں بھی کینسل کرنی پڑیں۔ اب ان دونوں جانوروں میں اتنی دوستی ہو گئی ہے کہ یہ بال کے ساتھ بھی کھیلتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ ٹائیگرز کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ گھات لگا کر شکار کرتے ہیں اور اگر انہیں پتہ چل جائے کہ ان کے شکار نے انہیں دیکھ لیا ہے تو یہ شاید اس پر حملہ نہ کریں۔ جہاں پر لوگوں کو جنگل میں ٹائیگر کے حملے کا اندیشہ ہوتا ہے وہاں پر لوگ اپنے سر کی بیک سائڈ پر بھی ایک ماسک لگاتے ہیں اور یوں ٹائیگر کو لگتا ہے کہ انسان نے اسے دیکھ لیا ہے اور اس لیے وہ ان پر حملہ نہیں کرتا۔ شروع میں جب اس بکری نے بجائے اس ٹائیگر سے بھاگنے کے اس پر حملہ کیا تو اس کانفیڈنس کو دیکھ کر ہو سکتا ہے کہ اس ٹائیگر نے بھی سوچا ہو کہ یہ مجھ سے زیادہ طاقتور ہے اور اس پر حملہ کرنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے مجھے نقصان ہو، اس لیے ہی اس نے اس پر حملہ نہ کیا اور بعد میں ان دونوں کی دوستی ہو گئی۔ شکار اور شکاری کی یہ دوستی تقریباً 1 سال تک چلتی رہی، لیکن ایک دن اس بکری کے ساتھ کھیلتے ہوئے اس ٹائیگر نے اس کو ایک اونچی جگہ سے گرا دیا۔ یہ زخمی ہو گئی اور اس کا علاج کرنے کی بہت کوشش کی گئی، حتیٰ کہ اس کی ٹریٹمنٹ کے لیے اسے ماسکو بھی بھجوایا گیا، لیکن اس کی صحت بتدریج بدتر ہوتی چلی گئی اور آخر ایک دن اس کی موت ہو گئی اور یوں یہ دوستی اختتام کو پہنچی۔